کہ ایک बुढ़िया की नजर आसमान पर उठी और वो साकित रह गई। वो बुढ़िया कितनी ही देर बार बार आसमान की जानिब देखती और हैरान होती रही। उसे लगा ये उसकी नजर का धोखा था या शायद उसकी बीनाई अब बढ़ती जा रही थी। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम देखने वाले हैं हज़रत हुसैन पाक अलैहिस्सलाम की शान और उनके मोजज़ात। वो किस तरह से इस दुनिया में तशरीफ़ लाए और इस दुनिया को अपने नूर से रोशन, और किस तरह से हजूर पाक को उनकी शहादत का पहले पता चला। और आज हम उनके मोजज़ात के बारे में सुनेंगे, जो कि मैं भी आपके साथ फर्स्ट टाइम सुनूंगा। सो लेट्स सी। हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का एक ऐसा मौजज़ा पेश आया जिसे देखकर बेख्तियार हिंदुओं की भी चीखें निकल गईं। आज हम आपको एक ऐसा वाकया सुना रहे हैं जिसे सुनकर आप भी चौंक उठेंगे। ऐसा मौजज़ा जिसे जानकर यकीनन आपके दिल में भी हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की याद ताज़ा हो जाएगी। सुभान अल्लाह, जैसा कि हम जानते हैं कि ये दुनिया अल्लाह के मौजज़ात से भरी पड़ी है, मगर इन मौजज़ात के बारे में जानना या इनके चश्मदीद गवाह होना निहायत लर्जा देने वाली बात होती है। और कभी कभी ऐसे मौजज़ात अल्लाह ऐसी जगह रूनुमा करता है जहां लोग अल्लाह पर यकीन नहीं रखते हों, मगर अल्लाह के दिखाए मौजज़ात और हैरान कुन मनाजिर पर इनके रोंगटे खड़े हो जाते हैं और इन्हें तब महसूस होता है कि वहां ऊपर कोई ऐसी जात है ज़ात मौजूद जो है। ताकतवर है बेशक, और हर शय पर कुदरत रखती है। बेशक। एक ऐसा ही हैरान कुन वाकया भारत के एक छोटे से इलाके में पेश आया ओके। जिसने इन सबको मुतवज्जे किया था ओ और वो लोग सुभान चीख उठे थे। हम वो हैरान कर देने वाला वाकया इस वीडियो में दिखाएंगे, मगर इससे पहले हम आपको हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शान अक़दस के बारे में बताते चलें। उनकी जिंदगी और शान के बारे में चंद ऐसी बातें जिनका इल्म में होना जरूरी है। जैसा कि हर मुसलमान जानता है, हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे और हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजीज और प्यारी बेटी बीबी फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा और इस्लाम के निहायत बहादुर खलीफा हजरत अली अलैहिस्सलाम के बेटे थे। बेशक। हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शान का यह मुकाम था कि उम्मुल फजल बिनते हारिस की रिवायत के मुताबिक हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की विलादत से पहले उम्मुल फजल ने एक अनोखा ख्वाब देखा ओके। जिसमें रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वजूद मुबारक का एक टुकड़ा काट कर उनकी आगोश में रखा गया। इस ख्वाब से वो बहुत घबराईं और रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुईं और अर्ज किया कि या रसूल अल्लाह, मैंने बहुत बुरा ख्वाब देखा है। ओके। फरमाती हैं कि ख्वाब सुनकर रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराए और बोले कि ये तो बहुत उम्दा ख्वाब है। ऐ उम्मुल फजल, इसकी ताबीर यह है कि जल्द मेरी बेटी फातिमा सलामुल्लाह अलैहा के बतन से एक औलाद होगी जो तुम्हारी आगोश में परवरिश पाएगी। और रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस फरमान के मुताबिक चंद माह बाद ही बीबी फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा ने हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को जन्म दिया था। सैयदुश शुहदा हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की विलादत बासादत 3 शाबानुल मुअज़्ज़म सन 4 हिजरी को मदीना मुनव्वरा में हुई और सुभान आपकी परवरिश साया नबुव्वत, मौज़ा रिसालत और मादन इल्म में हुई। हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की बरतरी इससे बढ़कर और क्या हो सकती है कि आपका नाम रखने का वक्त आया तो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आप अलैहिस्सलाम की आंखों में अपना लुआब दहन लगाया, दाहिने कान में अजान कही और फिर दुआए खैर फरमा कर नाम रखा। उलमा का बयान है कि ये नाम इस्लाम से पहले किसी का भी नहीं था। आप अलैहिस्सलाम को सैयदुश शुहदा का लक़ब दिया गया। उम्मुल फजल बिनते हारिस का बयान है कि मैं हुक्म के मुताबिक हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को अपनी गोद में परवरिश देती रही और एक रोज इन्हें रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आगोश मोहब्बत में लेकर प्यार किया और फिर रोने लगे। मैंने रोने का सबब दरियाफ्त किया तो फरमाया कि अभी जिब्राईल अलैहिस्सलाम मेरे पास आए थे। वो बता गए हैं कि ये बच्चा उम्मत के हाथों निहायत जुल्म सितम सहकर शहीद होगा और ऐ उम्मुल फजल, वो मुझे कत्लगाह की सुर्ख मट्टी भी देकर गए हैं। ये बात हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत गमज़दा कर रही थी। ओके। एक और रिवायत है कि हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की विलादत के बाद अल्लाह तबारक व तआला ने जिब्राईल अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि जमीन पर जाकर मेरे हबीब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेरी तरफ से हुसैन की विलादत पर मुबारकबाद दे दो और साथ ही हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत उज़्मा से भी मुत्तला करके ताज़ियत अदा कर लो। तब जनाब जिब्राईल अलैहिस्सलाम अल्लाह के हुक्म से जमीन पर वारिद हुए और उन्होंने हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में शहादत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ताज़ियत भी
من جانب اللہ کی۔ یہ سن کر سرور کائنات کا ماتھا ٹھنکا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا کہ جبرائیل، ماجرا کیا ہے؟ تہنیت کے ساتھ تعزیت کی تفصیل بیان کرو۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ایک وہ دن ہوگا جس دن آپ کے چہیتے فرزند حسین علیہ السلام کی گردن مبارک پر خنجر رکھا جائے گا، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ نور نظر بے یارو مددگار میدان کربلا میں اکیلا و تنہا 3 دن کا بھوکا پیاسا رہنے کے بعد شہید ہوگا۔ یہ سن کر سرور عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم محو گریا ہو گئے۔ صحابی رسول حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے کہ ایک دن سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو میں نے بے انتہا مسرور پا کر ان سے پوچھا تو رسول کریم فرمانے لگے کہ اے حذیفہ، آج ایک ایسا ملک نازل ہوا ہے جو میرے پاس آج سے پہلے کبھی نہیں آیا۔ اس نے میرے بچوں کی سرداری جنت پر مبارکباد دی ہے اور کہا ہے کہ فاطمہ جنت کی عورتوں کی سردار ہیں اور حسین و حسن جنت کے مردوں کے سردار ہیں۔ سرور کائنات نے حضرت امام حسین علیہ السلام کے بارے میں فرمایا کہ حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں، خدا اسے دوست رکھے جو حسین کو دوست رکھے۔ حضرت امام حسین علیہ السلام اسلامی فضائل اور اسلامی اخلاق کا اعلیٰ نمونہ تھے اور بہادری ایسی کہ آپ علیہ السلام نے گویا پوری دنیا کی شجاعت کو اپنے اندر سمیٹ لیا تھا۔ آپ علیہ السلام معمولی دوست و احباب کے ساتھ یزید کے لاکھوں کی تعداد میں لشکر کے مقابلے میں صف آرا ہو گئے، اور جنگ کے یقینی ہونے کے بعد ذرہ برابر خوف و ہراس آپ کے چہرے پر ظاہر نہیں ہوا۔ اس کے باوجود کہ اپنی اور اپنے اصحاب کی شہادت پر یقین کامل رکھتے تھے، پورے انتظام کے ساتھ اپنی مختصر سی فوج کو تیار کیا اور پورے اقتدار اور دلیری کے ساتھ جنگ کو قبول کر لیا۔ مدینے میں حضرت امام حسین علیہ السلام کو سب سے افضل و کریم مانا جاتا تھا۔ روایت ہے کہ ایک بادیہ نشین عرب مدینے میں داخل ہوا اور مدینے کے سب سے زیادہ کریم شخص کی تلاش کرنے لگا۔ چنانچہ اس کو حضرت امام حسین علیہ السلام کا نام بتایا گیا۔ جیسا کہ ہم سب جانتے ہیں کہ سید الشہداء کی ایک منفرد خاصیت دنیا کے مصائب اور گردش ایام پر صبر کرنا ہے۔ حضرت امام حسین علیہ السلام نے صبر کی مٹھاس اپنے بچپن سے ہی چکھ لی تھی۔ اپنے آباء و اجداد کی مصیبتیں برداشت کیں، اپنے بابا حضرت علی علیہ السلام پر آنے والی سخت مصیبتوں کا مشاہدہ کیا، اپنے بھائی حضرت امام حسن علیہ السلام کے دور میں صبر کا گھونٹ پیا، ان کے لشکر کے ذریعے آپ کو رسوا و ذلیل اور آپ سے غداری کرتے دیکھا، یہاں تک کہ آپ صلح کرنے پر مجبور ہو گئے، لیکن آپ علیہ السلام اپنے بھائی کے تمام دکھ و مصائب میں شریک رہے۔ دوستو، حضرت امام حسین علیہ السلام ایسی اعلیٰ ذات مبارک تھی، وہ بہادر، صابر اور حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عزیز ترین اولاد تھے۔ اور جیسا کہ ہم نے بتایا کہ بھارت میں حضرت امام حسین علیہ السلام کا ایک ایسا معجزہ رونما ہوا جسے ہندو دیکھ کر دنگ رہ گئے اور ان کی چیخیں نکل پڑیں۔ یہ واقعہ ہندوستان کے ایک چھوٹے سے علاقے میں پیش آیا۔ 10 محرم کا دن تھا، لوگ اپنے معمولات کے کام نمٹا رہے تھے کہ ایک بڑھیا کی نظر آسمان پر اٹھی اور وہ ساکت رہ گئی۔ وہ بڑھیا کتنی ہی دیر بار بار آسمان کی جانب دیکھتی اور حیران ہوتی رہی۔ اسے لگا یہ اس کی نظر کا دھوکا تھا، یا شاید اس کی بینائی اب بڑھتی جا رہی تھی کہ وہ آسمان پر ایسی چیزیں دیکھنے لگی تھی۔ اس نے قریب کھڑے اپنے پوتے کو مخاطب کر کے آسمان کی جانب دیکھنے کا کہا تو بچے نے نظر اٹھا کر آسمان کی جانب دیکھا۔ بچہ آسمان پر رونما ہوتے معجزے پر آنکھیں پھاڑے نہایت جوش و خروش سے اونچی آواز میں چلانے لگا۔ بڑھیا بچے کے جوش پر ٹھٹک کر آسمان کی جانب نظر اٹھا کر دیکھنے لگی۔ بچے کی چیخ و پکار پر ارد گرد کے لوگ بھی متوجہ ہونے لگے اور بچے کی دیکھا دیکھی جوں جوں سب آسمان کی جانب نظر اٹھاتے چلے گئے، ان کی نظریں اس حیران کن منظر پر ساکت ہوتی چلی گئیں۔ اس منظر نے ہندو خواتین و مرد کو چیخنے پر مجبور کر دیا تھا۔ ان کی زندگی میں یہ معجزہ پہلی بار رونما ہوا تھا۔ وہ ہکا بکا اس منظر کو دیکھتے ارد گرد والوں کو پکار پکار کر آسمان کی جانب دیکھنے کی ترغیب دینے لگے۔ اس بستی میں جب بات پھیلی تو کچھ مسلمانوں تک بھی خبر پہنچی، اور جب مسلمانوں نے نظر اٹھا کر آسمان کو دیکھا تو بے ساختہ چیخ کر اللہ اکبر کی صدا بلند کرنے لگے۔ بے شک یہ معجزہ اللہ ہی کر سکتا تھا۔ ہندو حواس باختہ سے مسلمانوں کا شور سن رہے تھے۔ وہ گھبرا کر بار بار مسلمانوں سے آسمان پر رونما ہوتے معجزے کے بارے میں جاننے کی کوشش کرنے لگے۔ انہیں حضرت امام حسین علیہ السلام کی ذات اقدس کے بارے میں جاننے کا تجسس ستانے لگا۔ اطراف میں ایک مجمع سا وہاں جمع ہونے لگا اور مسلمان جوش پھٹتی آواز میں حضرت امام حسین علیہ السلام کی تعریف بیان کرنے لگے، ان کی ذات مبارک اور ان کی شہادت کا قصہ سنانے لگے۔ آسمان پر اب بھی واضح اور نہایت بڑے الفاظ میں
हुसैन अलैहिस्सलाम लिखा हुआ आ रहा था। हिंदू इस मंजर किताब न लाकर चीख रहे थे। बुढ़िया ने बताया कि वो जब आसमान की जानिब देख रही थी, उसे यूं लगा जैसे कोई कलम से वो नाम मुबारक तहरीर कर रहा हो। वाह। मुसलमान इसे अल्लाह का मौजज़ा जानकर जोश से कपकपाते रो पड़े थे। हुसैनियत जिंदाबाद, यजीदियत मुर्दाबाद। दोस्तों ये थी वीडियो। लास्ट पे जो मुझे झटका लगा वो आवाज़ की वजह से नहीं, वो नाम हुसैन का कुछ ऐसी जिस्म के अंदर ऐसी लहर दौड़ती है जब उसको पूरे जोश से लिया जाता है कि इंसान का जिस्म में जो ब्लड है, खून है, वो तड़प उठता है, वो जोश में आ जाता है। तो ये ऐसे 5 कायनात में ये ऐसे नाम हैं कि जिनको सुनने से इंसान का खून जो है वो तड़पने लगता है और दौड़ने लगता है रगों में। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो हुसैन पाक अलैहिस्सलाम के बारे में, उनके मोजज़े के बारे में, और आसमान पर किस तरह से हुसैन लिखा हुआ नज़र आया हिंदुस्तान में। तो ऐसे मोजज़े इस्लाम में रूनुमा होते रहते हैं और ये सारा अल्लाह का इख्तियार है। अल्लाह अपने प्यारों का नाम, अल्लाह ताला कुरान में फरमाते हैं कि तुम मेरा ज़िक्र करो, मैं तुम्हारा ज़िक्र बुलंद कर दूँगा। तो ये हस्तियाँ वो हस्तियाँ हैं कि जिनका ज़िक्र अल्लाह ताला ने जब से कायनात बनी तब से लेकर क़यामत तक और क़यामत के बाद भी बुलंद कर दिया है। और इनके परचम के साए के नीचे जो होगा वो दुनिया और आखिरत में कामयाब रहेगा। सो दोस्तों ये थी आज की वीडियो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।